अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 5 की शेर की तशरीह की तरफ। उम्मीद है जितने भी अशआर मैं अपलोड कर चुका हूँ वो आपको या आपकी समझ में आ चुकी होगी और अब लिए चलता हूँ शेर नंबर 5 की तशरीह की तरफ। तो शेर नंबर 5 क्या है? शेर नंबर 5 यही है, ये ज़र्रे राहरो की हिम्मतों पर मुस्कुराते हैं। ये ज़र्रे राहरो की हिम्मतों पर मुस्कुराते हैं, ज़ुबानी हाल से माजी के अफसाने सुनाते हैं। ये ज़र्रे का मतलब यहाँ पे यानी जो मिट्टी है, जो ज़र्रात है, वो जगह जो दर खैबर में वाक़ है, उसकी तरफ इशारा है। राहरो मुसाफिर, सफ़र करने वाला। राह के मानी तो वैसे रास्ता है, रो के मानी यानी चलने वाला। तो वो बंदा जो सफ़र पे जा रहा होता है या रास्ते पे जा रहा होता है तो उसकी तरफ इशारा है। हिम्मतों पर, हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। वो कौन सा उक़दा है जो वाह हो नहीं सकता। हिम्मत मर्दा मदद खुदा। तो हिम्मतों पर मुस्कुराते हैं, हिम्मतों पर मुस्कुराना, इसका क्या मतलब है? दूसरा मिसरा, ज़ुबानी हाल से इस माजी के अफसाने सुनाते हैं। ज़ुबानी हाल यानी हाल की ज़ुबान से माजी के अफसाने सुनाते हैं। माजी मतलब जो टाइम गुजर चुका है। इस शेर में शायद हफीज़ जालंधरी कुछ इस तरह कहना चाहते हैं कि शायद असल में हफीज़ जालंधरी एक तारीख़ी अहमियत के जो हामिल मुकाम है, जो जगह है जिसका नाम दर खैबर है, का ज़िक्र इस नज़्म में ये वो करके कहते हैं। और हफीज़ जालंधरी दर खैबर से गुजरने वाले ताजिरों को दाद दे रहे हैं, उनको दाद दे रहे हैं। दाद का मतलब यानी वो उन लोगों को दाद दे रहे हैं। और दाद किस बात पे दे रहे हैं, यानी दाद देने की वजह क्या है? वो कहते हैं इन्ना हमवार चटियल, चट्टानों से गुजरने वाले तिजारती काफिले बाहिम्मत और ताकतवर है। वो कहते हैं इन्ना हमवार, नाहमवार जो ज़िग रास्ता हो, जो पेचीदा रास्ता हो, कॉम्प्लिकेटेड रास्ता हो, और नाहमवार रास्ते पे चलना ये बड़ी मुश्किल बात होती है, बड़ा मुश्किल काम होता है। चटेल ये चटियल है। चटियल के मानी वो मैदान, वो जगह जहाँ पे दरख्त वगैरह न हो या सहरा हो। और चुटियल के मानी वो भी इस तरह लिखा जाता है। चुटियल के मानी क्या है? मजरूह, यानी जिसे दुख पहुँचा हुआ हो, जो दिल से ज़ख्मी हुआ हो, तो उसकी तरफ इशारा है। वो कहते हैं कि इन्ना हमवार चटियल मैदानों या चट्टानों से गुजरने वाले तिजारती काफिले बाहिम्मत और ताकतवर हैं। यहाँ का रास्ता इस कदर तवील और तंग तारीख है जो राहगीरों के लिए बेहद मुश्किलात पैदा करता है। ज़ाहिर बात है कि दुनिया में भी जो फ़ौजें बड़ी बहादुर होती है तो उनके लिए रास्ता कोई वक़्त नहीं रखता। वक़्त का मतलब यानी कोई इतनी मुश्किल बात उनके लिए नहीं होती। और खैराली तहसीन है उन लोगों के लिए जो आसानी से इन रास्तों को अबूर कर लेते हैं और हिम्मत से अपनी तिजारत जारी रखे हुए हैं। एक मतलब तो इसका ये है, ज़ाहिरी बात है कि जो मुश्किल रास्ता हो तो मुश्किल रास्ते पे चलना बड़ी मुश्किल बात होती है, बड़ा मुश्किल काम होता है। दूसरे मिस्र में शायर कहते हैं कि ये रास्ता माजी के बहुत से वाक़यात की याद दिलाते हैं। यानी कौन कौन से वाक़यात की याद दिलाते हैं? इन्हें एक वक्त था कि यहाँ पे तकरीबन
کئی ہزار سال پہلے یہاں سے آریہ لوگ گزرے تھے۔ آریہ وہ لوگ ہیں جو ہندوستان میں موجود ہے۔ تو آریہ لوگ منگولوں، تاتاریوں، مسلمان فاتحین اور سکندر اعظم جیسے عظیم حکمران یہاں سے گزرے۔ تاریخ لکھنے والے اس بات پر متفق ہیں یا وہ اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ بہت سے طاقتور حکمرانوں کو یہاں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس لحاظ سے اس جگہ کی تاریخی اہمیت میں اضافہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ان فوجوں کو یا ان فوجوں کو بھی داد دی گئی ہے۔ داد دینے کا مطلب سراہنا، یہ ان کی تعریف کی گئی ہے۔ ظاہری بات ہے کہ تعریف ان لوگوں کو کی جاتی ہے، ان لوگوں کی جاتی ہے جو بہادر بھی ہو اور سخت جان بھی ہو، جان فشاں بھی ہو، جو یہاں حملہ آور ہوئی، کیونکہ یہاں کی چٹیل کالی چٹانیں اس قدر تاریک اور تنگ ہے کہ مشہور حاکموں کو بھی یا گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جو خود کو بڑے بہادر سمجھتے تھے اور ان کی بہادری مشہور تھی، تو لہٰذا ایسے لوگوں کو بھی یہاں پہ شکست ہوئی یا شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اصل میں کچھ جگہ ایسی بھی ہوتی ہیں جس پہ گزرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ لہٰذا ایک تو وہ وقت تھا کہ پرانے دور میں مطلب یعنی یہ جو جدید قسم کی جو مطلب ٹیکنالوجی ہے یا جو بندوقیں ہے یا جو میزائل ٹیکنالوجی ہے، تو یہ ٹیکنالوجی تو اس وقت نہیں تھی، یعنی کئی سو سال پہلے کی بات ہے، یا تقریباً آج سے تقریباً 700-800 سال پہلے ایسی ٹیکنالوجی جو تھی وہ نہیں تھی۔ لہٰذا اسی وجہ سے آج ٹیکنالوجی نے تو بہت زیادہ ترقی کی ہوئی ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کل کوئی بھی جو جنگ ہوتی ہے وہ اتنی زیادہ مشکل نہیں ہوتی، اس لیے نہیں ہوتی کیونکہ جب جس ملک کے پاس پیسہ زیادہ ہو تو اس کے پاس مطلب اتنی ٹیکنالوجی بھی بڑی وہ اچھی ٹیکنالوجی رکھتے ہیں۔ اور آج کل تو مطلب جو ریموٹ کنٹرول ہے اس کے ذریعے سے لڑائیاں لڑی جاتی ہیں، اور جو کمپیوٹرائز سسٹم ہے تو اس کو استعمال کر کے جنگیں لڑی جاتی ہیں۔ لیکن پرانے دور میں جو جنگیں لڑی جاتی تھی تو وہ بندہ یعنی سامنے آ کر وہ دوسرے کے ساتھ لڑائی لڑتے تھے۔ یا اسی طرح جو ہمارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین تھے، تو انہوں نے ظاہری بات ہے کہ تلوار کے ذریعے سے جب وہ جہاد کرتے تھے تو وہ جہاد کرنا یعنی ظاہری بات ہے کہ بہت مشکل کام ہوتا ہے، لیکن ان کے اندر جو ایمانی قوت تھی، طاقت تھی، تو اس ایمان قوت کی وجہ سے اور طاقت کی وجہ سے وہ کیا فرماتے تھے، اللہ تعالیٰ مطلب انہیں زیادہ فتح یاب دلاتے تھے یا فتح یاب کرتے تھے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جنگ جب تلوار سے لڑی جاتی ہے اور سامنے بھی آپ کا دشمن موجود ہے تو وہ جنگ بڑی مشکل ہوتی ہے، لیکن وہ جنگ جو یعنی مطلب یہ ٹیکنالوجی کی جنگ ہو تو اس جنگ کو یعنی اس کو صحیح طریقے سے مطلب یعنی ہینڈل کرنا وہ اتنا مشکل کام نہیں ہوتا۔ پھر بھی مشکل کام تو ہوتا ہے، لیکن اگر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پرانے دور میں جو جنگیں لڑی جاتی تھی بڑی مشکل ہوتی تھی، تو اسی وجہ سے بہادری کا سامنا یعنی ہر فوجی نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہی یہ اشعار کی تشریح ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ اب میرے ان اشعار کی تشریح خود بھی آپ اس سے استفادہ کریں گے، فائدہ اٹھائیں گے اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دے دیں گے اجازت۔ اللہ نگہبان۔